बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अज़ीज़ान गिरामी क़दर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज आपकी बारगाह में चंद राइज लेकर हाज़िर हुआ हूँ। आज जिस मौजू पे गुफ्तगू करना चाहूँगा उसका वो मौजू जो है वो है इंसान की असल रूह है या जिस्म। हम इस चीज़ को अभी थोड़ी देर के लिए देखेंगे कि इंसान की असल है क्या, इंसान जिस्म है या रूह है। आइए इंसान को बताएं कि इंसान की असल रूह है, जिस्म नहीं है। अगर जो इंसान अपने जिस्म की तरबियत करता है, जिस्म की ज़रूरियात पूरी करता है, तो जिस्म बढ़ जाता है, बढ़ता है और रूह कम हो जाती है, घट जाती है। और ऐसे इंसान को जिसका जिस्म बढ़ गया हो और रूह कम हो गई हो, अनबैलेंस इंसान है। और उस अनबैलेंस इंसान से शिमर भी पैदा होता है। उस अनबैलेंस इंसान से उमर सैद बनता है, यजीद बनता है। क्योंकि देखिए, करबला में उमर सैद और हुरमला या शिमर, इनका मकसद क्या था? इनका मकसद था कि करबला में ये काम करके सिर्फ अपनी जिस्म की ज़रूरियात पूरी करने की कोशिश कर रहे थे, ताकि वो कह रहे थे कि यहाँ से कुछ हम काम करेंगे या जुल्म करेंगे तो हमें वहाँ के इनामात मिलेंगे, यजीद इनामात देगा। वो अपनी जिस्म के लिए सोच रहे थे, जिस्मानी ज़रूरत को पूरा करने के लिए सोच रहे थे। जो इंसान सिर्फ जिस्मानी ज़रूरत को सोचता है, उसकी ज़रूरत पूरी करता है, तो ये इंसान अनबैलेंस कहलाता है। आइए, ये सवाल पैदा होता है कि अल्लाह ताला ने इंसान को रूह क्यों दी है। इसका आसान सा जवाब ये है कि इंसान को जो रूह दी गई है, तो खुदावंद कुद्दूस ने इंसान को अपने अखलाक, अहकाम और अकायद के जरिए इस रूह की परवरिश करने के लिए बनाया है। इस रूह की जरूरत को पूरा करने के लिए, इस रूह को कमाल तक पहुंचाने के लिए इंसान को ये रूह दी गई है। एक छोटा सा किस्सा आपके बारगाह में अर्ज करूं, पता चले कि रूह का मकसद क्या है। एक मरतबा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम खुदावंद कुद्दूस की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज किया कि परवरदिगार, तुमने इंसान को क्यों बनाया, और जब बनाया था तो मारता क्यों है, और जब मारना ही था तो फिर बनाया क्यों है। ये सवालात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने परवरदिगार से किए। परवरदिगार की वही नाजिल हुई और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कहा गया कि मूसा, ज़मीन पर गंदुम की काश्त बनाओ, गंदुम की काश्त करो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम गंदुम की काश्त के लिए ज़मीन पर हल चलाया, काम किया और दाने, बीज जो है वो ज़मीन में डाला और गंदुम उगना शुरू हो गई। और गंदुम जब बड़ी हुई, थोड़ी सी बड़ी हुई, तो हज़रत मूसा ने उस पर मेहनत शुरू की, उसकी ख्याल किया, उस गंदुम की हिफाजत की ताकि ये बड़ी हो जाए। वक्त पर पानी दिया, जानवरों से बचाया ताकि वो उसको नुकसान न पहुंचाए। ये जब गंदुम बड़ी हुई, उसमें दाने आ गए, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस गंदुम की कटाई का इरादा किया। पहले उसका पानी बंद किया, गंदुम का पानी बंद किया, फसल का पानी बंद किया, ताकि वो खुश्क हो जाए। जब वो खुश्क हो गई तो उसकी कटाई के लिए वहां पहुंचे। जैसे ही वहां पहुंचे तो खुदावंद कुद्दूस का, परवरदिगार का सवाल हुआ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से, ए मूसा, गंदुम को क्यों काट रहे हो? अगर काटना ही था तो इसकी काश्त क्यों की थी?
تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی پروردگار میں نے بڑی محنت کی ہے، بڑی کوشش کی ہے، میں نے جدوجہد کی ہے تاکہ یہ گندم بڑی ہو جائے، اس کی حفاظت کر کے مشکل حالات میں اس کو تیار کیا تاکہ اس کے دانے میں اپنی ضروریات کے لیے استعمال کروں، اور میں یہ کروں گا کہ اس کی کٹائی کر کے اس کے دانے اپنے پاس رکھوں گا، اس کے دانے استعمال ہوں گے اور باقی اس کا جو بھوسا بچے گا وہ زمین کے حوالے کروں گا۔ تو خداوند قدوس کی آواز آئی کہ اے موسیٰ، ہم نے انسان کو بنایا اس لیے تاکہ انسان اپنے جسم کے ذریعے اپنے روح کی تربیت کرے، روح کی پرورش کرے، روح کی ضروریات پوری کرے تاکہ انسان کی روح کمال تک پہنچے۔ جب انسان کی روح کمال تک پہنچے گی، جب انسان کی روح کمال تک پہنچ جاتی ہے تو خداوند قدوس اس روح کو اپنے پاس بلا لیتے ہیں اور جسم کو زمین کے حوالے کرتے ہیں۔ خداوند قدوس نے کہا میں نے بھی اسی طرح سے انسان کی تربیت کی، اس کو پالا، اس کا خیال رکھا۔ جب یہ انسان اپنی جسم کے ذریعے روح کی تربیت کرے گا، جب روح کمال تک پہنچے گا تو میں روح کو اپنے پاس بلا لیتا ہوں اور زمین میں جسم کو رکھ دیتا ہوں۔ اس کا مطلب ہوا کہ انسان کا جسم صرف اس لیے ہے کہ وہ اپنی روح کی تربیت کرے، روح کی پرورش کرے، روح کی ضروریات پوری کرے تاکہ روح اپنی کمال تک پہنچے۔ جو مقصد خلقت کائنات ہے، جو مقصد انسان ہے، اس کو اپنے روح کو کمال تک پہنچانا۔ آئیے اس ماہ مبارک رمضان میں، جو کہ روحانیت کا مہینہ ہے، روح کی پرورش کا مہینہ ہے، روح کی تربیت کا مہینہ ہے، اس ماہ مبارک رمضان میں اپنی روح کی تربیت کریں قرآن کی تلاوت سے، اپنے روح کی تربیت کریں نماز سے، اپنے روح کی تربیت کریں روزے سے، احکام خداوندی پر عمل کر کے اپنے روح کی تربیت کریں تاکہ روح کمال تک پہنچے اور انسان اپنی مقصد کو حاصل کر سکے۔ دعا ہے کہ خداوند قدوس ہمیں اس مبارک مہینے میں اس کی سعادتیں، نعمتیں اور عبادتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہم اپنے روح کی پرورش کر سکیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔